दोस्तों चैनल मौजूद में कुछ हम देते हैं। इमरान खान का टेरियन जेड वाइट के साथ डीएनए मैच हो गया है। अहम तरीन और सनसनीखेज इंकशाफ सामने आ गया है, जिसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 3 रुकनी बेंच के रूबरू टेरियन केस की हैयत ही बदल जाएगी। ना सिर्फ हैयत ही बदल जाएगी बल्कि टेरियन केस के अंदर एक ऐसा खौफनाक और चौंका देने वाला मोड़ आएगा जनाब, जिसको संभालना ही किसी के लिए नामुमकिन हो जाएगा। क्योंकि जैसे ही टेरियन केस के अंदर डीएनए मैचिंग रिपोर्ट अदालत के रूबरू पेश होगी तो उसी लम्हे जो है ना जनाब, वो बड़े साहब, वो पंजाबी के अंदर लत रखेंगे तो कहेंगे सूटा खिंच के कि जनाब तेरा क्या होगा कालिया, क्योंकि वाकईतन उसके बाद कालिया का कुछ नहीं बचना, क्योंकि ये जो इम्पोर्टेंट पेशरफ्त होगी और ऐसे नाकाबिल तरदीद शवाहद के साथ होगी जिसका इनकार ही नामुमकिन होगा, तो ये सूरत हाल बहुत ही ज़्यादा गंभीर हो जाएगी। अगर आपको यकीन नहीं आता तो जनाब कुछ ठोस शवाहिद आपकी खिदमत में पेश करूंगा। खास तौर पर इस सारे माहौल के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिस हिसाब से इस सूरत हाल का इदराक करते हुए नई नैरेटिव बिल्डिंग की तरफ जा रही है, वो इस बात की तरफ 100% इशारा कर रही है कि जनाब दाल में कुछ काला नहीं बल्कि सारी की सारी दाल ही काली है। वो सूरत हाल क्या है आपके साथ डिस्कस करता हूँ, ये सारी सूरत हाल आपके सामने रखूंगा, लेकिन उससे पहले एक और खबर भी आपके साथ शेयर करना बहुत ही ज्यादा जरूरी है, क्योंकि इस खबर का ताल्लुक मेरे और आपके जो ऊपर, बल्कि मैं अगर ये कहूँ कि मेरी और आपकी जेब पर पड़ने वाले डाके से है तो ये कहना भी कुछ ज्यादा गलत नहीं होगा। एक्सप्रेस ट्रिब्यून और एक्सप्रेस न्यूज के अंदर एक खबर शाया हुई है जिसमें इस बात का जिक्र किया गया है कि गवर्नमेंट ने सोलर एनर्जी पॉलिसी के अंदर तब्दीली की है और इस तब्दीली के तहत जो सोलर मीटरिंग पॉलिसी है उसको भी रिवाइज किया गया है और हुकूमत नेट मीटरिंग खत्म करके ग्रॉस मीटरिंग पॉलिसी लाने के लिए तैयार है और इस हवाले से आईएमएफ को तमाम तर प्रपोजल से और इससे मुमकिन हासिल किए जाने वाले फाइनेंशियल बेनिफिट्स से आगाह कर दिया गया है। इस तरह गवर्नमेंट की इस नई पॉलिसी से कि जनाब नेट मीटरिंग की जगह पर ग्रॉस मीटरिंग पॉलिसी आएगी, उससे नेट मीटरिंग का फ़ायदा उठाने वालों को भी सस्ती बिजली मुयस्सर नहीं होगी बल्कि उनको भी महंगी बिजली ही जो है वो खरीदनी पड़ेगी। गवर्नमेंट ने बिजली की कीमतों में और ये जो जिसे हम कह सकते हैं कैपेसिटी पेमेंट्स, उसके बहरान से निपटने के लिए अपनी हिकमत अमली से आईएमएफ को आगाह किया है। ज़राए ने यह बताया है कि हुकूमत ने आईएमएफ को ब्रीफिंग देते हुए बताया है कि गवर्नमेंट नेट मीटरिंग पॉलिसी खत्म करने जा रही है और इसकी जगह पर ग्रॉस मीटरिंग पॉलिसी मुतारफ कराई जाएगी। ग्रॉस मीटरिंग पॉलिसी के तहत 2 मीटर्स लगाए जाएंगे। सोलर पैनल से पैदाशुदा बिजली बराह रास्त उस मीटर के जरिए ग्रिड स्टेशन को भेजी जाएगी और सोलर सिस्टम से बनने वाली बिजली का हिसाब उस मीटर के जरिए रखा जाएगा, जिसके जरिए बताया जाएगा कि जनाब सोलर के जरिए इतनी जो है वो इतने वॉट से इतनी यूनिट्स बिजली को क्रिएट किया गया और इसको नेशनल ग्रिड पे भेजा गया और फिर नेशनल ग्रिड से वो बिजली वापस उसी सारफ के पास आएगी जिसने अपनी छत पर लगे हुए सोलर पैनल्स के जरिए इस बिजली को बनाया होगा और फिर उससे उस बिजली की कीमत को वसूल किया जाएगा जो उसने खुद बनाई होगी। ये एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट पहलू है। जबकि इस सारी सूरत हाल से गवर्नमेंट का ये कहना है कि हमें जो है वो एडिशनली तकरीबन 7000 मेगावाट बिजली का इस वक्त जो लॉस है वो हम पूरा कर पाएंगे और ये लॉस बिजली बनाने की कैपेसिटी से नहीं है बल्कि ये लॉस उस कॉस्ट का है जो सोलर मीटिंग ये जो है नेट मीटरिंग की वजह से गवर्नमेंट को आ रहा है। उनका ये कहना है कि नेट मीटरिंग की वजह से लातादाद सार्फिन ऐसे हैं बिजली के जो प्रोटेक्टेड सार्फिन की कैटेगरी में चले गए हैं, क्योंकि वो जो डेली बेसिस माहाना बेसिस पर उनका जो बिजली का कंजम्पशन आ रही है वो सिर्फ 100 यूनिट्स आ रही है और 100 यूनिट्स के लिए गवर्नमेंट का जो रेट है वो बहुत ही कम है। वो तकरीबन 7-8 रुपए का रेट है गवर्नमेंट जो उनसे वसूल करती है। अलबत्ता उसके बाद ये जो रेट है स्लैब्स हैं ये बढ़ते चले जाते हैं। गवर्नमेंट ये कह रही है कि जनाब इससे हमें नुकसान पहुंच रहा है। अब आप इस पॉलिसी से अंदाजा लगाएं, पैसे मैंने अपने पैसों से सोलर पैनल खरीदा अपनी जेब से मैंने जनाब अपने घर की छत पर उसका फ्रेम बनवाया लोहे के गाटरों का और फिर उसके ऊपर सीमेंट बजरी का
جو خرچہ ہے وہ بھی میں نے ادا کیا، اور اس کے بعد سولر پینلز کی خریداری سے لے کر بیٹریز کی خریداری سے لے کر کنورٹرز لگا کر وائرنگ کرا کر میٹر کرا کر ہر ایک چیز کا خرچہ میں نے اپنی جیب سے خرچ کیا، اس وجہ سے کہ جناب میں اپنی زندگی کے اندر کچھ سہولت لے کے آؤں، اور اس کے لیے میں نے گورنمنٹ سے کوئی چیز حاصل نہیں کی۔ سورج کی روشنی اللہ تعالیٰ کی عطا ہے، اور اس عطا سے میں فیض یاب ہو رہا ہوں، اور اس پالیسی کا مطلب یہ ہوگا کہ گورنمنٹ جو ہے وہ جو ہے سورج کی روشنی کے اوپر ٹیکس لگا رہی ہے، اور میری اپنی ہی جو میں نے اپنا پیٹ کاٹ کر سولر پینل لگائے ہیں کہ جناب یہ میں گورنمنٹ کے عذاب سے بچ سکوں۔ گورنمنٹ کہتی ہے جناب میں نے اسی تانوں مار کے ہی چھٹنا ہے۔ یہ ایسی سیدھی بدماشی ہے جناب جس کی کوئی مثال نہیں مل سکتی۔ اب بہت میرے اندر سے جو جذبات نکل رہے ہیں نا اس حوالے سے، وہ اتنے غلیظ یا اتنے وہ سخت قسم کے ہیں کہ وہ میں اس کو جو ہے نا اس طریقے سے میں شیئر نہیں کر سکتا، کیونکہ وہ جو زبان اس وقت میرے دماغ میں آ رہی ہے وہ بہت ہی زیادہ گندی زبان ہے، وہ استعمال نہیں ہو سکتی۔ جبکہ گورنمنٹ اس وقت اس پالیسی کے جو بھی کرتا دھرتا ہے وہ حقیقتاً اس بات کے متقاضی ہیں کہ ان کے ساتھ انہی مغلظات سے بھری زبان میں بات کی جائے، کیونکہ گالیوں سے علاوہ، چھتروں سے علاوہ، چپیڑوں کے علاوہ ان کی بات نہ بھیجے میں نہیں اترے گی، اور یہ میرے اور آپ کا مذاق اڑاتے رہیں گے، میری اور آپ کی مجبوریوں کا مذاق اڑاتے رہیں گے۔ گورنمنٹس کا کام یہ نہیں ہوتا کہ وہ لوگوں کی زندگی کو مشکل سے دوچار کریں۔ حکومتیں اسی وجہ سے تشکیل دی جاتی ہیں، حکومتیں اسی وجہ سے بنائی جاتی ہیں کہ وہ اپنے شہریوں کے مفادات کو پروٹیکٹ کریں گی، وہ ان کی زندگی میں آسانیاں پیدا کریں گی، وہ ان کے لیے سہولیات کا بندوبست کریں گی، وہ ان کے لیے تمام ضروریات زندگی ان کے ڈور سٹیپس کے اوپر مہیا کریں گی، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ وہ ان کی جان و مال کا تحفظ کرے گی۔ آپ مجھے یہ بتائیں، اپنے سینے پر ہاتھ رکھ کے بتائیں، عمران خان ہے، بے نظیر بھٹو تھی، نواز شریف صاحب تھے، وہ کون سا بندہ تھا ہمارے ملک کے اندر آیا جس نے یہ سب کچھ کیا، جس نے میری اور آپ کی لائف کو پروٹیکٹ کرنے کی کوشش کی، جس نے میرے اور آپ کے لیے آسانیاں پیدا کی؟ یہاں پر تو جناب ملبہ وہ گردن ڈھونڈی جاتی ہے کہ کس کے گلے میں یہ پھندا ڈالنا ہے۔ ہر آنے والا آ کے یہ کہتا ہے کہ پیچھے والا رول گیا، اور اس کا مصیبت ہمیں اٹھانا پڑتی ہے، اور اس کے لیے گورنمنٹ یہ کہہ رہی ہے کہ جناب یہ جو بجلی کے کارخانے لگائے گئے تھے سی پیک پروجیکٹ کے تحت، اس کے اوپر اب تک ان قرضوں اور اس کی کیپیسٹی پیمنٹس کا جو ٹوٹل والیوم ہے یہ $15.2 بلین بن چکا ہے، یعنی $15.2 بلین ہم نے ادا کرنے ہیں اس بجلی کے جو بنی ہی نہیں، یا وہ بجلی جو میں نے استعمال ہی نہیں کی۔ اب یہ کیپیسٹی پیمنٹس کے لیے ہم سورج کی روشنی کے اوپر ٹیکس لگا رہے ہیں، ان تمام لوگوں کے اوپر ٹیکس لگا رہے ہیں جنہوں نے اس کنجے سے نکلنے کے لیے اپنے گھروں کی چھتوں کے اوپر سولر پینل لگائے۔ یار کچھ رحم اور کچھ شرم، اس سے بڑھ کر اور میں کچھ نہیں کہہ سکتا۔ ہم لوگوں کو بڑے درس دیتے ہیں کہ جناب آپ کو یہ کرنا چاہیے تھا، آپ کو وہ کرنا چاہیے تھا، ہم لٹ گئے، مارے گئے، فلاں ہو گیا۔ لیکن شہباز شریف صاحب آپ کی گورنمنٹ کی طرف سے یہ جو پالیسی بن رہی ہے، جناب نواز شریف صاحب آپ کے، جناب اویس لغاری صاحب کی منسٹری اور مصدق ملک صاحب کی منسٹری، جو مل کر پاکستان کی ایسی تیسی پھیرنے جا رہی ہے، جو پاکستان کے عوام کی جیبوں کے اوپر اتنا بڑا ڈاکہ مارنے جا رہے ہیں، براہ کرم اگر آپ اس کو روک نہیں سکتے تو کم از کم اس کو اون کریں، کم از کم کہ جناب جو کچھ ہو رہا ہے اسی کر رہے ہیں، تاکہ جو گالیوں کا حصہ ہے وہ حصہ بقدر جسہ آپ تک پہنچایا جا سکے اور براہ راست پہنچایا جا سکے۔ درمیان میں کوئی اگر مگر کا اولا نہیں ہونا چاہیے، گالی کو براہ راست متاثرہ فریق کی زبان سے نکلنا چاہیے اور ظالم کے کان تک پہنچنا چاہیے۔ یہی گالی کا اصول ہے اور یہی گالی کی خوبصورتی ہے۔ البتہ یہ بات ضرور ہے کہ اس وقت جو گالیاں پڑھنے والی ہیں مجھے وہ کم از کم اس ایک انکشاف پر پڑھنے والی ہیں جو میں نے گفتگو کے آغاز میں کیا، یعنی ٹیرین جیڈ وائٹ عمران خان کی بیٹی ہے، اور یہ بات ڈی این اے رپورٹ سے ثابت ہو گئی۔ جناب اب جو صورتحال آئی ہے وہ ماضی کی صورتحال سے ذرا مختلف ہے۔ سینئر اینکر پرسن جناب نجم سیٹھی صاحب نے یہ انکشاف کیا، اور نجم سیٹھی صاحب کی بات کو آج کل
कौम यूथ नहायत इन्हिमाक से सुनती है, क्योंकि इस वक्त नजम सेठी साहब का भी ये मानना है कि अगर पाकिस्तान का कोई निजात दहिंदा है तो वो अडयाला जेल में मुकीम जनाब इमरान अहमद खान नियाजी है। और इस बात के ऊपर कौम यूथ इस वक्त भगड़े डाल दिया है जो कुछ नजम सेठी साहब फरमाते हैं। अब नजम सेठी साहब ने नमई कट्टा खोल दिया है, बल्कि अगर मैं ये कहूँ कि घट्टा घोल दिया है तो ये कहना भी कुछ ज़्यादा गलत नहीं होगा, क्योंकि उन्होंने इंकशाफ किया है कि अमेरिकी रियासत कैलिफोर्निया की वो अदालत जहां पर टैरियन जेड वाइट का केस चल रहा था, उनकी वालदा सीता जेड वाइट की तरफ से जनाब इमरान अहमद खान नियाजी साहब के खिलाफ, जिसके अंदर टैरियन वाइट की कस्टडी के मामले पर और इमरान टैरियन को उसके बाप का नाम देने की कोशिश कर रही थी सीता वाइट, उसमें ये इंकशाफ हुआ है कि इमरान खान का डीएनए के सैंपल्स उन्होंने हासिल कर लिए थे। और ये जो डीएनए के सैंपल्स थे इमरान खान के, ये टैरियन के डीएनए के साथ मैच कर गया था। और नजम सेठी का ये भी कहना है कि केस की ये तफसीलात कॉन्फिडेंशियल थी, और कॉन्फिडेंशियल इस वजह से थी कि अमरीकी कवायद के मुताबिक और अमरीकी कवानीन के मुताबिक अगर फ्री कैन नहीं चाहेंगे तो उनके केस के अंदर पेश किए जाने वाला जो रिकॉर्ड है वो कॉन्फिडेंशियल ही रहेगा। लिहाजा ये जो तमाम तर तफसीलात थी ये सामने नहीं आ सकी थी। अब इस केस को अमरीकी कवायद के मुताबिक वो मुद्दत गुजर गई है जिसके ऊपर कॉन्फिडेंशियलिटी का प्रिंसिपल लागू हो, और अब मुतलका लोगों ने वो तमाम के तमाम रिकॉर्ड हासिल कर लिया है और डीएनए की रिपोर्ट्स भी हासिल कर ली हैं। ये इंकशाफ भी किया गया है, और ये बात अपनी जगह पर बहुत हद तक दुरुस्त है कि इमरान खान साहब से इसी अदालत ने डीएनए टेस्ट करने के लिए उनके ब्लड सैंपल्स मांगे थे, और इमरान खान साहब ने ब्लड सैंपल्स देने की बजाय इस कार्रवाई का ही बाइकआउट कर दिया था। अलबत्ता ये बात अपनी जगह पर मौजूद है कि डीएनए की टेस्टिंग या डीएनए की मैचिंग सिर्फ ब्लड सैंपल्स से ही नहीं बल्कि और भी बहुत सारे तरीकों से की जा सकती है। आपके पसीने का एक कतरा जो आपके जिस्म से पहने हुए लिबास के अंदर जज्ब हो जाता है, उसके जरिए भी डीएनए की टेस्टिंग की जा सकती है। आप वो ब्रश जिससे आप कंघी करते हैं, उस ब्रश के अंदर आपके सर का बाल अगर टूट के फंस जाता है तो उस बाल से भी डीएनए की टेस्टिंग की जा सकती है और डीएनए मैच किया जा सकता है। ये इंकशाफ सामने आया है कि जनाब इमरान खान का डीएनए उनके ब्लड से नहीं लिया गया था, बल्कि उनका जो लिबास है जहाँ पर जो उन्होंने पहना था, जिसने उनके जिस्म के क्रिस्टल्स को अपने अंदर समो लिया था, और उनके हेयर ब्रश से ये सैंपल्स लिए गए थे और इसकी डीएनए टेस्टिंग कराई गई, जिसके अंदर ये जो टेस्ट रिपोर्ट है ये टैरियन के साथ मैच की है। ये इंकशाफ भी बहुत ही हद तक अहमियत का हामिल है कि ये जो केस अब चलने जा रहा है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, इसके बारे में भी ये बात कही जा रही है कि जिनके हाथ ये चीज़ लग गई है वो अब बहुत ही ज़्यादा खुश हैं और वो डीएनए की रिपोर्ट को हाथ में लेकर बैठे हुए हैं, और वो उस मौके की ताक में हैं कि जनाब किस तरीके से वो मौका सामने आए, अदालत के अंदर इस तरह का कोई माहौल बने कि जनाब हम कहेंगे ये है वो मुसद्दका रिकॉर्ड कैलिफोर्निया की अदालत का, और ये है वो डीएनए टेस्ट रिपोर्ट जिसके अंदर ये बात सामने आई थी। और जैसे ही ये मामला सामने आएगा ये केस इंतहाई ख़तरनाक होकर रह जाएगा, क्योंकि इस केस के अंदर सबसे पहले तो ये बात सामने आ जाएगी कि साजिश छुपा कर इमरान खान ने आर्टिकल 62-63 की खिलाफ वर्जी की, फिर एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स का इशू सामने आ जाएगा, फिर उसके नतीजे में पैदा होने वाली बच्ची का जिक्र सामने आ जाएगा। तो ये एक ऐसा इखलाकी गुंजल है जहाँ पर इमरान खान साहब फंसने जा रहे हैं, और शायद यही वजह है कि मुख्तलिफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग टैरियन केस को लेकर मुख्तलिफ किस्म के सोशल मीडिया के ऊपर चीज़ों को लेकर सामने आ रहे हैं, और इस हवाले से मुख्तलिफ वीलॉग्स भी सामने आए, और एक ऐसे शख्स का वीलॉग भी सामने आया जिसका वीलॉग देखकर मैं खुद हैरान रह गया, क्योंकि मुझसे ये तवक्को नहीं थी कि मैं पहले समझी शायद शहजाद अकबर की बात कर रहे हैं,
کہ گاڑی کے اندر فلرٹ کیا گیا، فلاں کیا گیا. آپ کو یاد ہے شہزاد اکبر صاحب بھی اسلام آباد سیف سٹی کے کیمروں میں آ گئے تھے. وہ ایک پل کے نیچے کھڑے تھے اپنی بڑی لینڈ کروزر کے اندر. تو وہ بعد میں باجوہ صاحب نے جو ہے وہ اس سی سی ٹی وی کیمرہ کی جو فوٹیج ہے وہ خود عمران خان کو دی کہ یار بندے نے سمجھایا کی کری جا رہا ہے، اپنا بھی ناک کٹوائے گا، ہمارا ناک بھی کٹوائے گا. میں سمجھا شاید محیط پیرزادہ شہزاد اکبر صاحب کی بات کر رہے ہیں. بعد میں پتہ چلا کہ وہ پنجاب کے ایک سابق وزیر اعلیٰ کی بات کر رہے تھے جو بہت ہی زیادہ طاقتور وزیر اعلیٰ پنجاب کے رہ چکے ہیں، اور ان سے بڑھ کر طاقتور وزیر اعلیٰ کوئی نہیں رہ چکا. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ مختلف ایشوز کو لے کر اس طرف یعنی موجودہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کے اوپر اٹیک کرنے جا رہے ہیں، اور ان کے مختلف جو ان کے تعلقات مبینہ اس کو وہ ذرا تھوڑا سا اسکینڈلائز کرنے جا رہے ہیں. دوسری جانب اس بات کو بھی محیط پیرزادہ صاحب نے ایک مرتبہ پھر اسکینڈلائز کرنے کی کوشش کی، اور وہ تھی وزیر اعلیٰ پنجاب کی شادی کا ایشو جناب کیپٹن صفدر صاحب کے ساتھ. اور اس کو بھی انہوں نے اپنے ویلاگ کے اندر ایک متنازع شکل بنانے کی کوشش کی کہ جناب شادی کب ہوئی تھی، فلاں کب ہوا تھا، جنید کب پیدا ہوا تھا، ان کی بیٹی کب پیدا ہوئی تھی. وہ اس طرح کی کچھ چیزیں انہوں نے جنریٹ کرنے کی کوشش کی ہے، اور یہ بتانے کی کوشش کی ہے کہ اگر آپ عمران خان کے حوالے سے یہ چیزیں منظر عام پر لے کے آئیں گے تو پھر ہم آپ کے لیے بھی مشکلات کو کریٹ کریں گے، جس سے اس بات کا 100% یقین ہوتا ہے کہ نجم سیٹھی نے جو انفارمیشن دی ہے وہ 100% درست ہے. کیونکہ پی ٹی آئی کا یہ وتیرہ ہے کہ وہ پریمپٹیو ماحول بنانا شروع کر دیتے ہیں. ابھی جو ہے نا وہ کہتے ہیں پنڈ ویسے نہیں چکے پہلے تیار. یہ پاکستان تحریک انصاف کا ہی طریقہ واردات ہے کہ وہ اس بات کو اسیس کر لیتے ہیں کہ یار یہ کچھ ہمارے اوپر چیزیں نا چارج ہونے والی ہیں، یہ چیزیں لگنے والی ہیں. پھر اسی سے مطابقت رکھتے ہوئے مخالفی ایک جو ہے نا وہ بیانیہ وہ تشکیل دینے شروع کر دیتے ہیں. جیسے عمران خان صاحب کا وہ ذکر آتا ہے لیبریڈور والا، تو اس وقت عمران خان نے خود ہی جو ہے وہ مختلف تقریروں کے اندر اس بات کا ذکر کر دیا کہ میری نازیبا ویڈیو بنا رہے ہیں، میری نازیبا ویڈیو لے کے آ رہے ہیں. وہ عمران خان صاحب نے خود ہی بنانا شروع کر دیا تاکہ لوگوں کے ذہن کے اندر یہ بات پہلے ہی بن جائے کہ کوئی ویڈیو آئے گی عمران خان تو پہلے ہی بتا چکا ہوتا ناطق ہوتا ہے. اور اسی معاملے کو لے کر اب محیط پیرزادہ صاحب بھی سامنے آ گئے ہیں، اور وہ اس بات کا تاثر دینے جا رہے ہیں کہ جناب اس حمام میں بھی سارے ہی ننگے ہیں. بھائی جان سارے ننگے ہوں نا. ڈی این اے کا میچنگ کا ایشو بہت ہی زیادہ خطرناک ہے، اور دیکھنا یہ ہے کہ واقعتاً نجم سیٹھی صاحب کی طرف سے بتائی جانے والی خبر یہ کس حد تک درست ہے، اور اگر درست ہے تو یہ ایک حقیقی خطرہ ہے جناب عمران احمد خان نیازی صاحب کے لیے. میرا ضرور ظاہر کیجیے گا. آپ کو بہت شکریہ. اللہ حافظ.